सीनियर एंकर पर्सन नदीम मलिक साहब मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। मलिक साहब, सबसे पहले आपका कमेंट लूंगी। नदीम मलिक साहब, क्या कमेंट करेंगे? दो बड़ी खबरें, आपने हुर्मुज का खुल जाना और फिर अफसूदा यूरेनियम के जखीरे से दस्तबरदार होने की खबर जो कि अमेरिकी मीडिया ब्रेक कर रहा है। दोनों बहुत बड़ी खबरें हैं जी, क्योंकि ईरान के हवाले से ये था कि उनकी एक रेड लाइन है, वो अपना अफजूदगी का प्रोग्राम तो तरक करने पे आमादा है, सिविलियन यूज तक उसको महदूद करके, लेकिन वो ये था कि 450 किलो जो उनके पास 60% तक अफजूदा यूरेनियम है वो देने पे आमादा नहीं है। तो बजाते खुद ये बहुत बड़ी खबर है। और दूसरी तरफ वो जो सीज फायर की रिमेनिंग पीरियड वो हैं तो जस्ट फ्यू डेज, लेकिन वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप फॉरवर्ड पीस की डायरेक्शन में एक बड़ा कदम है। आप ये समझिए कि एक कदम उठा लिया गया अमन की तरफ, अब हुर्मुज को जो खोलने का ऐलान है अब्बास अराक्ची साहब का। तो इसका मतलब ये है कि जो फील्ड मार्शल के साथ जो इनकी मुलाकातें हुई हैं कालीबॉफ की और बाकी ईरानियन सीनियर ऑफिशियल्स की, वो स्टेप बाय स्टेप अप्रोच की तरफ बढ़ने का एक अमल है, जिसकी तरफ ये बड़ा कदम दोनों हम जो खबरें सुन रहे हैं, एक आपने हुर्मुज का खुल जाना, अमेरिका से ये ऐलान कि वो उनके फ्रोजन एसेट्स को अनफ्रीज कर देगा। तो इसी तरीके से अगर ईरान आमादगी जाहिर करता है न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से, तो मेरे ख्याल में जल्द ही हमें अमेरिका से सैंक्शन खत्म होने का ऐलान भी जल्दी सामने आना चाहिए, क्योंकि ये सारा एक ही प्रोसेस का हिस्सा है, मुख्तलिफ उसके मराहिल हैं, कौन सा पहले आता है कौन सा बाद में आता है, सिर्फ उसका इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन अच्छी बड़ी पेशरफ्त है, अमन की तरफ बड़ी पेशरफ्त। जी सही, ठीक है मलिक साहब, साथ रहेगा। डॉक्टर जमील खान साहब भी हमें ज्वाइन किए हुए हैं। डॉक्टर साहब, आप फरमाएगा, जैसा कि मलिक साहब कह रहे थे कि अमन की तरफ एक बड़ा अहम कदम है ये, और ये कदम उठाया ईरान ने। सालिसी का किरदार पाकिस्तान ने अदा किया। हमारे फील्ड मार्शल तेहरान में मौजूद हैं। सर, हमें याद है कि गुज़िश्ता रात एक बड़ी मुलाकात हुई थी ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान की और फील्ड मार्शल की। उसी मुलाकात का नतीजा है ये? जी, उस मुलाकात के अलावा भी और बहुत सारी मुलाकातें यकीनन हुई हैं ईरान में जब फील्ड मार्शल गए, और सबसे कलीदी दौरा यही था। और मिलिट्री डिप्लोमेसी की ये जो मूव है और ये जो कामयाबी है, और जिस अंदाज में इस कामयाबी को यहाँ तक मिलिट्री डिप्लोमेसी की वजह से पहुंचाया गया है ट्रेडिशनल डिप्लोमेसी ने, वो टेक्स्ट बुक में अब पढ़ाया जाएगा, क्योंकि ये दुनिया का एक छोटा मसला नहीं था। दौरे हाजिर में ये दुनिया का सबसे बड़ा मसला था। दुनिया सोच नहीं सकती थी कि अबनाए हरमुज ये तो एटम बम से ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर गया। अबनाए हरमुज बंद होने से पूरी दुनिया दर्द में आ गई, अचानक दर्द में आ गई, मईशत खराब होना शुरू हो गई, रिसेशन शुरू हो गया। ये आज की बात है, IMF कहता है रिसेशन शुरू हो गया इधर से। और ये कब तक और मामलात ये खराब होते रहते। सिर्फ एक ऑयल की प्राइस नहीं थी, हीलियम की वजह से दुनिया में जितने हिस्से पुर्जे और इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स हैं, इलेक्ट्रिक कार्स हैं, उनके मसाइल पैदा हो गया। सल्फर की वजह से तांबा पीतल जो है उसको प्रोसेस करना बंद हुआ, जिसकी वजह से बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक और उसके अलावा व्हीकुलर जो हमारी पूरी मूवमेंट बंद हो रही है। और उसके साथ साथ फर्टिलाइजर जो 30% है, उसकी वजह से दुनिया में बुआई का जमाना है अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका में, और उसमें अगर उनको फर्टिलाइजर नहीं मिलता है तो 30% कहत तो वैसे ही पड़ना शुरू हो जाएगा। तो ये जो सारी चीजों का अगर अहाता करें, और अगर आप बात करते हैं ईरान की, आपकी चैनल पे मैंने कहा था कि आबनाए हुर्मुज को खोलना इतना बड़ा मसला नहीं है। मसला वही एनरिचमेंट का और 450 किलोग्राम 60% जो अफजूदा मटेरियल था उस पर आके बात अटकी हुई थी, और वो भी मैंने बताया था आपके चैनल्स पर। और बाकी यकीनन आपके जो तजिया निगाह है बताते रहे, वो ये कि इजराइल भी इसी पर अटका हुआ था। अगर 2015 की बात करें या अब की बात करें या उससे पहले की बात करें, तो नेतन्याहू इसी बात पर बज़िद था एनरिचमेंट पर। लेकिन हुआ क्या, एक तो हमारी कोशिशें काविशें, जो हमारी उड़ान जो फॉरेन पॉलिसी की शुरू हुई, जिससे एक एतमाद बना, उस एतमाद के बाद ये हमें मौका मिला, उस मौके को हमने खुश असलूबी से निभाया। और खुश असलूबी से निभाने में हमने दुनिया को बताया कि मिलिट्री डिप्लोमेसी किताब में तो पढ़ाई जाती है, उसका प्रैक्टिकल अंदाज ये है, ये हमने दुनिया में बताया। और अब जिस तरह मेरे दोस्त अब्दुल्ला गुल साहब फरमा रहे थे, दुनिया में 3 जनरल आज तक हैं दुनिया की तारीख में। ठीक है डॉक्टर साहब, आपको यहाँ पर रोकेंगे। एक बड़ा ट्वीट आ रहा है जिससे मुतालिक आपको बताएं कि ट्रंप का आबनाए हुर्मुज खोलने पर ईरान से इजहार तशक्कुर, शुक्रिया ईरान। अमेरिकी सदर का सोशल मीडिया पर यह पैगाम, जिससे मुतालिक आपको अपडेट कर रहे हैं
کہ ٹرمپ کا اپنے ہرمز کھولنے پر ایران سے اظہار تشکر. سپر پاور امریکہ جس کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ جنہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے اور اس ٹویٹ میں انہوں نے باقاعدہ ایران کا شکریہ ادا کیا ہے. لکھ رہے ہیں کہ شکریہ ایران. امریکی صدر کا سوشل میڈیا پر یہ پیغام جس سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. اور ٹرمپ کا آپ نے ہرمز کھولنے پر ایران سے اظہار تشکر. یہ جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران سے شکریہ کیا ہے وہ ٹویٹ اس وقت سما اپنے ناظرین کو دکھا رہا ہے اور باقاعدہ طور پر ایران کا شکریہ ادا کیا گیا ہے. کی جانب ایک قدم ایران نے اٹھایا, اس کا ثالث ہے پاکستان اور اس پر اب شکریہ ہمیں کرتا نظر آ رہا ہے امریکہ. اور اب ہم آپ کو دکھاتے ہیں اور بتا رہے ہیں آپ نے ہرمز کی ذرا ڈیٹیل. آپ نے ہرمز سے تجارتی جہازوں کی آمد و رفت شروع ہو گئی ہے. آپ نے ہرمز سے تجارتی جہازوں کی لائیو ٹریکنگ اس وقت سما اپنے ناظرین کو دکھا رہا ہے. یہ لائیو ٹریکنگ ہے یعنی جہازوں کی لائیو ٹریکنگ شروع ہو گئی ہے. اس پہ ہمیں الحمدللہ اس لیے کہنا چاہیے کیونکہ اس سے معیشت بہت متاثر ہو رہی تھی, ریسیشن بڑھ رہا تھا, دنیا کی معیشتیں تباہی کے دہانے پر تھی اور پاکستان کی ثالثی کی کوشش اس طریقے سے کام آئی کہ آپ نے ہرمز جس کو کہا جا رہا تھا کہ کھولا جائے اب الحمدللہ وہ کھل چکی ہے اور آپ نے ہرمز پر اس وقت لائیو ٹریکنگ جاری ہے جس کے مناظر سما اپنے ناظرین کو دکھا رہا ہے. ندیم ملک صاحب ایسا موجود ہے. ملک صاحب یقیناً یہ وہ لمحہ ہے جس میں میں بھی شکر ادا کر رہی ہوں اور بہت سارے لوگوں نے بھی کیا ہوگا کیونکہ معیشت کو نقصان پہنچ رہا تھا, ریسیشن بڑھ رہا تھا, لوگوں کے لیے مسائل پیدا ہو رہے تھے اور ہر ملک کی ایک ہی کوشش تھی کہ یہ کھل جائے اور پاکستان کی کوششیں, پاکستان کی ثالثی آج کام بھی آ رہی ہے. شکر ہے کہ ٹرمپ کے منہ سے کوئی اچھے الفاظ نکلے ہیں کیونکہ ابھی تک ان کی کوششوں سے صرف مارکیٹ میں آگ ہی لگتی رہی ہے, تباہی ہوتی رہی ہے. تو اگر کوئی اچھے الفاظ ان کے منہ سے نکلے ہیں تو اس کا بھی شکریہ ادا ان کا بھی کرنا چاہیے کہ بہت مہربانی ہے آپ کی. ٹرمپ کے جتنے بیانات تھے اس سے آئل پرائسز دنیا میں ان کو آگ لگی ہوئی تھی. تو ابھی مجھے کسی نے ایک چھوٹا سا کامنٹ شیئر کیا ہے, بڑا امپورٹنٹ ہے. انہوں نے کہا ٹرمپ کے بیانات سے $100 کے اوپر تیل کی قیمت گئی تھی, عباس عراقچی کے ایک سٹیٹمنٹ سے 10% نیچے آ گئی ہے. تو اٹ از ویری سگنیفیکنٹ. $100 سے سیدھا 85 پہ آ گئی ہے, کوئی 10-12% ڈکلائن آ گئی ہے. آج ان کے ایک ٹویٹ کے بعد یہ عباس عراقچی کے پچھلے لاسٹ فیو منٹس یا آورس کپل آف آورس کے اندر ہی 10% ریڈکشن ہے انٹرنیشنل آئل پرائسز میں. WTI جو امریکی خام مال امریکی منڈی کا تیل ہے اس کی قیمت میں اتنا ڈکلائن ہے. تو یہ پیس کی طرف جیسے جیسے ایک قدم اٹھائیں گے ویسے ویسے مارکیٹ سٹیبلائز ہونی شروع ہو جائے گی. ایک دم سے دوبارہ $60 پہ تو جانے کا امکان نہیں ہے, اٹ ول ٹیک سم ٹائم, لیکن مارکیٹ میں استحکام آنا شروع ہو جائے گا. وہ جو روزانہ 100 سے اوپر جاتی تھی, 102, 104, 110 کو ٹچ کرتی تھی, اگر یہ پیس ایگریمنٹ جلد سائن ہو جاتا ہے تو ہوپ فلی یہ بلو 80 سیٹل ہو جائے گی پرائس کسی لیول کے اوپر. ٹرمپ کے بیانات سے ایک چیز اور بھی ظاہر ہوتی ہے کہ یہ بڑی سنکرونائز سٹیٹمنٹس ہے. ایک اعلان آتا ہے تہران سے تو دوسرا اعلان آتا ہے واشنگٹن سے, تو یہ اسی طرح سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھ رہے ہیں. میرے خیال میں یہی وہ پرپوزل ہے جو فیلڈ مارشل نے واشنگٹن کو بھی دی ہے اور یہی وہ پرپوزل ہے جو انہوں نے تہران کو بھی دی ہے کہ کانفیڈنس بلڈنگ کریں ایک دوسرے کے ساتھ, ایک ایک قدم اٹھائیں, پیس کی طرف بڑھیں. ایک ایک قدم آگے بڑھیں گے تو دوسرے کو اعتماد آئے گا. تو یہ عباس عراقچی کی اسٹیٹمنٹ کے فوراً بعد ادھر سے اگر شکرن کا بیان آ گیا تو اب توقع رکھیں کہ باقی بھی کچھ اچھے بیانات سامنے آئیں گے جس میں ایسیٹس کو ڈی فریز کرنا اور سینکشن کی ریموول بھی شامل ہے. تو بڑی اچھی سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹ ہے. اللہ کرے کہ یہ پیش رفت صحیح سمت میں ہی آگے بڑھے. درمیان میں ڈر لگا رہتا ہے کہ وہ جو اسپوائلر ہے بہت بڑا اسرائیل وہ کوئی ایسی سازش نہ کرے کہ کوئی مسائل پیدا کر دے. بہت تیزی کے ساتھ انہیں اب آگے بڑھ جانا چاہیے, زیادہ اس کو تاخیر کا شکار نہیں کرنا چاہیے.